आप देख रहे हैं सिटी इंडिया न्यूज चैनल हक की आवाज। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं शफुमान। आइए डालते हैं नजर गुज़िश्ता हफ्ते की खास खबरों पर। गुज़िश्ता हफ्ते गरीब खानदानों को ज़ाती मकान तामीर करने के लिए 3 लाख रुपए की माली इमदाद के गाइडलाइंस जारी कर दी गई। गरीब खानदानों के लिए मकान की तामीर, जिनकी अपनी जमीन है, उन्हें मकान तामीर करने के लिए माली इमदाद फराहम करने के लिए रियासती हुकूमत ने गृह लक्ष्मी स्कीम के रहनुमाना खतूत का गुज़िश्ता हफ्ते ऐलान किया, जिसमें 3 लाख की माली मदद फराहम की जाएगी। महकमा रोड्स एंड बिल्डिंग ने इस सिलसिले में अहकाम जारी कर दिया है। हुकूमत 100% सब्सिडी के साथ माली इमदाद फराहम करेगी। हर एक असेंबली हल्के में 3000 मकानात के हिसाब से इमदाद दी जाएगी। रियासती रिजर्व कोटा में से 43,000 और कुल 4 लाख अफराद गृह लक्ष्मी स्कीम के तहत मुस्तफीद होंगे। अजला में कलेक्टर्स और जेएचएमसी में कमिश्नर की हिदायत पर गृह लक्ष्मी को लागू किया जाएगा। गृह लक्ष्मी खवातीन के नाम पर माली मदद फराहम करती है। इसके लिए फायदा उठाने वाली खातून के नाम पर एक अलहदा बैंक अकाउंट रखा जाएगा। हुकूमत ने वाज़ेह कर दिया है कि जनधन अकाउंट को किसी भी हालत में इसके लिए इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। हुकूमत 2 कमरों के आरसीसी मकानात की तामीर के लिए 3 मराहिल में माली इमदाद फराहम करेगी। बेसमेंट की सतह, छत की सतह और स्लैब। हुकूमत ने वाज़ेह किया है कि वो लोग अहल हैं जिनके पास फूड सिक्योरिटी कार्ड है और उनकी अपनी जमीन है, जिनके पास पहले से आरसीसी मकानात हैं, और वो लोग जो जियो 59 के तहत फायदा उठा चुके हैं वो अहल नहीं है। हर असेंबली हल्के में एससी के लिए 20%, एसटी के लिए 10% और बीसी और अक़लियतों के लिए 50% का इंतखाब किया जाना चाहिए। गृह लक्ष्मी के लिए अहल लोगों से दरख्वास्तें मौसूल होने के बाद कलेक्टर उनकी जांच के बाद अहल अफराद का इंतखाब करेंगे और बाकी अफराद को वेटिंग लिस्ट में रखा जाएगा और मुस्तकबिल में माली इमदाद फराहम की जाएगी। हुकूमत गृह लक्ष्मी स्कीम के निफाज के लिए एक खुसूसी पोर्टल और मोबाइल एप्लीकेशन दस्तयाब कराएगी। गुज़िश्ता हफ्ते शहर हैदराबाद में अंदरून 12 घंटे कत्ल की 5 वारदातें। शहर हैदराबाद को मुल्क की महफूज और स्मार्ट सिटी होने का दावा किया जाता है और इस शहर में अंदरून 12 घंटे कत्ल की 5 संगीन वारदातें गुज़िश्ता हफ्ते पेश आई, जिससे अवाम में खौफ व हिरास का माहौल पैदा हो गया। 2 ऐसी वारदातें हैं जिनमें दोहरे कत्ल किए गए, जबकि एक कत्ल पर सरेआम दिन दहाड़े किया गया। तफसीलात के मुताबिक कुछ रोज पहले टप्पा चबूतरा के दाई बाग इलाके में 2 जनखनों का बहिमाना तौर पर कत्ल किया गया। इस वारदात ने इलाके में सनसनी पैदा कर दी। दाई बाग के साकिन 25 साल सैयद यूसुफ उर्फ डाली और उसका साथी मोहम्मद रियासुद्दीन उर्फ सूफिया, जो जनखने हैं, इसी इलाके से ताल्लुक रखने वाले सैयद इनायत, जो पेशे से कारपेंटर है, से डाली की गहरी दोस्ती थी। बताया जाता है कि डाली और इनायत आपस में रिश्ता कायम किए हुए थे और डाली ने अपने साथी को रिश्ता बरकरार रखने के लिए दबाव डाल रही थी। बताया जाता है कि दोनों के दरमियान ताल्लुकात के तस्वीर भी मौजूद थे और डाली ने मुबैना तौर पर रिश्ता तोड़ने पर राज इफ्शा करने की धमकी दी थी, जिसके बाद इनायत ने दूरी इख्तियार करते हुए इंतखाब लेने के लिए अपने साथी मोहम्मद इनायत की मदद से डाली का कत्ल करने का मंसूबा तैयार किया। मंगल की शब डाली और सूफिया को मल्लेपल्ली की एक होटल में तलब किया, जहां पर उन्होंने शराब नोशी की। रात देर गए दोनों जनखने अपने मकान मोटरसाइकिल पर वापस लौट रहे थे कि किशन बाग के करीब इनायत ने डाली और सूफिया पर तेज धार हथियार से हमला करते हुए शदीद जख्मी कर दिया और नीचे गिरने के बाद दोनों जख्मियों पर कारपेंटर और उसके साथी ने सर पर वजनी पत्थर डालकर कत्ल कर दिया और फरार हो गए। इत्तला मिलने पर साउथ वेस्ट जोन के डिप्टी कमिश्नर पुलिस किरण खारे मुकाम वारदात पर पहुंच गए और क्लोज टीम को भी तलब कर लिया और बातज़ा नाशों को बगैर पोस्टमार्टम दवाखाने उस्मानिया के मुर्दाखाना मुंतकिल कर दिया। इसी तरह गुज़िश्ता हफ्ते देर रात गए मेलारदेवपल्ली इलाके में भी दोहरे कत्ल की वारदात ने सनसनी पैदा कर दी। दुर्गानगर चौराहा था शमशाबाद ओल्ड कर्नूल रोड पर यह वारदात पेश आई, जिसमें चादर फरोश करने वाला छोटे ताजिर के सर पर वजनी पत्थर डालकर कत्ल कर दिया गया। इसी तरह कुछ ही दूर फुटपाथ पर जिंदगी गुजारने वाले एक शख्स के सर पर भी वजनी पत्थर डालकर कत्ल कर दिया गया। यह वारदात मेलारदेवपल्ली पुलिस स्टेशन से कुछ ही फासले पर पेश आई। पुलिस ने मौके वारदात पर पहुंचकर शवाहिद इकट्ठा किए और नाशों को पोस्टमार्टम के लिए दवाखाना उस्मानिया मुंतकिल कर दिया। पुलिस ने बताया कि नामालूम अफराद ने यह वारदात अंजाम दी है, जबकि कत्ल की वजह का पता लगाने की कोशिश की जा रही है और इलाके के सीसीटीवी कैमरों की रिकॉर्डिंग हासिल करते हुए खातियों की निशानदही का सिलसिला शुरू कर दिया गया। पुलिस मेलारदेवपल्ली ने एक कत्ल का मुकदमा दर्ज कर लिया है। कत्ल की ये वारदातें गुज़िश्ता सुबह से ही सोशल मीडिया पर गश्त कर रही थी कि शाम को एक और ताज़ा कत्ल की वारदात ने अवाम को तशवीश में मुब्तला कर दिया। बताया जाता है कि 33 साल मोहम्मद यूसुफ साकिन काली खबर का गुज़िश्ता हफ्ते दिन दहाड़े चादर घाट इलाके में कत्ल कर दिया गया। अकरम और शोएब नामी अफराद ने यूसुफ का गला काट कर कत्ल किया। कत्ल का सनसनीखेज मंजर सीसीटीवी कैमरों में रिकॉर्ड हो गया। बालापुर इलाके में भी चाकू जनी की वारदात पेश आई, जिसमें एक रौडी शीटर ने नौजवान पर चाकू से हमला करके उसे जख्मी कर दिया। मंगल की रात से चाहरशंबे की दोपहर तक शहर हैदराबाद में चंद घंटों के दौरान कत्ल के 5 वारदातें पेश आई,
جس سے عوام میں تشویش کی لہر پائی جاتی ہے۔ دلہا نہیں جانتا تھا ہندوستان کے وزیر اعظم کا نام، دلہن نے شوہر کے سامنے دیور سے کر لی دوسری شادی۔ گزشتہ ہفتے اتر پردیش کے غازی پور ضلع میں ایک عجیب و غریب واقعہ سامنے آیا۔ دلہن نے دلہے کے چھوٹے بھائی سے شادی کر لی۔ قابل ذکر بات یہ ہے کہ دلہن نے یہ فیصلہ اس لیے کیا کیونکہ ہونے والا دلہا ملک کے وزیر اعظم کا نام نہیں جانتا تھا۔ شیوا شنکر نامی 27 سالہ نوجوان کی 11 جون کو رنجنا سے شادی ہوئی تھی، جبکہ ان کی منگنی 6 مہینے پہلے ہو گئی تھی۔ 12 جون کی صبح شادی کی تقریب کے حصے کے طور پر دلہن کے گھر پر ایک چھوٹی سی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ اس وقت شیوا شنکر وہاں ارکان خاندان کے ساتھ ہنسی مذاق کے موڈ میں بیٹھا ہوا تھا۔ شیوا شنکر اس سوال کا جواب نہیں دے سکا کہ ملک کا وزیر اعظم کون ہے۔ یہ دیکھ کر دلہن کے رشتہ داروں نے اس کا مذاق اڑایا۔ دلہن نے اسے اپنی بے عزتی محسوس کرتے ہوئے وہاں موجود اپنے دلہے کے چھوٹے بھائی اننت سے دوسری شادی کر لی۔ اننت دلہن سے عمر میں چھوٹا بتایا گیا ہے۔ گزشتہ ہفتے مسلم نوجوان کا سر منڈوا کر درخت سے باندھ کر کی گئی پٹائی، جے شری رام کا نعرہ لگانے پر کیا گیا مجبور، اتر پردیش میں افسوسناک واقعے کا ویڈیو ہوا وائرل۔ گزشتہ ہفتے ریاست اتر پردیش میں ایک مسلم نوجوان کی درخت سے باندھ کر پٹائی کی گئی اور اسے جے شری رام کا نعرہ لگانے پر مجبور کیا گیا۔ اس نوجوان کی شناخت ساحل کے طور پر کی گئی۔ یہ واقعہ بلند شہر کے ضلع میں پیش آیا۔ اشرار نے 23 سالہ نوجوان کو درخت سے باندھ کر اسے پیٹا اور جے شری رام کا نعرہ لگانے پر مجبور کیا۔ اس کا آدھا سر بھی مونڈ دیا گیا۔ معلوم ہوا ہے کہ اس نوجوان کو مبینہ طور پر چوری کے الزام میں پکڑ لیا گیا تھا۔ یہ واقعہ 13 جون کو ضلع کے کاکود تھانہ علاقے میں پیش آیا۔ ہفتے کو اس واقعے کا ایک ویڈیو سوشل میڈیا پر سامنے آیا۔ ویڈیو کا نوٹس لیتے ہوئے پولیس نے اس شخص کے والد کی شکایت کی بنا پر مقدمہ درج کر کے 2 نوجوانوں کو گرفتار کر لیا۔ گزشتہ ہفتے لاپتہ آبدوز یعنی سبمرین کے عملے کی ہلاکت کا ہوا اعلان۔ امریکہ کے نشریاتی ادارے CNN کے مطابق ٹائٹینک جہاز کے ملبے کی سیر کو جانے والی لاپتہ آبدوز کی مالک کمپنی نے اس میں سوار افراد یعنی عملے کی افسوسناک ہلاکت کا اعلان کر دیا۔ چھوٹے سائز کے آبدوز ٹائٹن میں برطانوی ارب پتی ہمیش ہارڈنگ اور پاکستانی ٹائکون شہزادہ داؤد اور ان کے بیٹے سلیمان سوار تھے۔ ان کے پاس برطانوی شہریت بھی ہے۔ اس میں اوشن گیٹ کے CEO اسٹیکٹن رش اور گہرے سمندر میں غوطہ خوری کے ماہر پال ہینری نارجولیٹ بھی سوار تھے۔ CNN کی رپورٹ کے مطابق اوشن گیٹ نے کہا کہ ہمیں اب یقین ہے کہ ہمارے CEO اسٹاکٹن رش شہزادہ داؤد اور ان کے بیٹے سلیمان داؤد ہمیشن ہارڈنگ اور ہینری افسوسناک طور پر جان کی بازی ہار گئے ہیں۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ یہ افراد حقیقی مہم جو تھے اور مہم جوئی کا ایک منفرد جذبہ رکھتے تھے۔ وہ دنیا کے سمندروں کی کھوج اور حفاظت کا گہرا جذبہ رکھتے تھے۔ اس افسوسناک گھڑی میں ہمارے دل ان 5 روحوں اور ان کے کنبوں کے ہر فرد کے ساتھ ہیں۔ بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ یہ ہمارے مخلص ملازمین کے لیے بھی انتہائی افسوسناک وقت ہے جو اس نقصان پر شدید غمزدہ ہے۔ گزشتہ ہفتے وائٹ ہاؤس میں وزیر اعظم مودی کی صدر جو بائیڈن سے 2 طرفہ بات چیت کئی معاملات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ واشنگٹن میں وزیر اعظم نریندر مودی نے وائٹ ہاؤس میں صدر جو بائیڈن سے اعلیٰ سطحی بات چیت کے لیے ملاقات کی، جس کا مقصد دفاع، خلائی، صاف توانائی اور اہم ٹیکنالوجی سمیت ہند امریکہ اسٹریٹجک تعلقات کو مزید تیز کرنا ہے۔ مودی اور بائیڈن کی وائٹ ہاؤس کے آفس میں آمنے سامنے ملاقات ہوئی۔ پی ایم مودی کے ساتھ 2 طرفہ میٹنگ میں صدر بائیڈن نے کہا کہ گزشتہ 10 سالوں میں چھوٹے قدم ایک بڑی پیش رفت میں بدل گئے۔ آج ہمارے ممالک کے درمیان شراکت داری پہلے سے زیادہ مضبوط ہے۔ انہوں نے اس سال G20 کی میزبانی کے فیصلے کے لیے پی ایم مودی کا شکریہ بھی ادا کیا۔ ایسے ہی تازہ ترین خبروں کے لیے دیکھتے رہیے سٹی انڈیا ٹی وی۔ تو ملتے ہیں کل، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔ Are you looking to build your dream project, but construction costs and time are a big hurdle standing in your way? If yes, then you are at the right place because Cosmolite AAC lightweight block is a game changer in the construction industry. Our innovative technologies and highly experienced team can help your dreams come true. With our proven strategies, Cosmolite AAC block cuts down the requirements of steel and cement by 20%, saving 30% on construction costs and reducing construction time by 25%. Major builders and contractors have already switched over to Cosmolite AAC blocks because of the structure saving. Acoustic insulation, faster construction, lightweight, waterproof workability and flexibility, earthquake resistance, and pest resistance. Cosmolite is all set to emerge as South India's most preferred brand in AAC lightweight block. So, what are you waiting for? Let's build with Cosmolite and stay happy because we don't only build structures, we build happiness. Cosmolite, light up your life.
صرف خوابوں سے نہیں گھر بنتے ہیں ارادوں سے۔ ایم ایس ٹیکنو اینڈ کمپنی بلڈرز اینڈ ڈیولپرز لے کر آئے ہیں ایک نیا پروجیکٹ صابریز عمر اینکلیو سپر ڈیلکس کنسٹرکشن، شاہوں کے شہر حیدرآباد میں چار مینار کے دامن میں صرف 1 کلومیٹر کے فاصلے پر اعظم پورہ فرحت نگر علاقے میں۔ بکنگ سٹارٹ۔ مزید تفصیلات کے لیے رابط کریں 9959023786 9959023786 9581528002 9493854625۔